हेलो अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा इकबाल के कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ जो कि फ़लसफ़े खुदी से जिसका ताल्लुक़ है, उस पे 2 क्लिप्स पहले अपलोड किए जा चुके हैं और आज हम इस सिलसिले के 5 में से तीसरी क्लिप को आज हम टच कर रहे हैं। सेल्फ़ की बात, खुदी की बात हम पहले कर चुके हैं कि ये खुदी तकब्बुर का नाम नहीं है, खुदी गरूर और ख़ुदपसंदी का नाम नहीं है। खुदी इज़्ज़त नफ्स का नाम है, खुदी अपनी ज़ात में रहने का नाम है और गयूर होने का नाम है। और खुदी बेसिकली अपने तमाम तर वसाइल को बुरोकार लाना, लेकिन उनके ऊपर एतकाद ना रखना, बल्कि अल्लाह ताला की ज़ात वाजिब के ऊपर मुकम्मल यकीन रखना। ये सब जो है वो खुदी के बेसिकली पिलर्स हैं। खुदी के अंदर ये आप समझें कि सब कॉन्सेप्ट्स हैं। हम अल्लामा इकबाल की शायरी को ज़रिया बना रहे हैं और उनके फ़लसफ़े खुदी को एक्सप्लेन करने के लिए। तो आज जिन अशार का इंतखाब किया है वो आप देख लीजिए कि फरमाते हैं, उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती, उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती, हो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद। यानी जिस कौम के जवान, जिस कौम के लोग, उनकी जो खुदी है, जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, जो उनका गैरतमंदी है और सेल्फ सफिशेंसी है, सेल्फ कंटेंटमेंट है, अगर वो इट्स लाइक आयरन, अगर ये बहुत मजबूत है, बहुत स्ट्रांग है, बहुत कवी है, तो उस कौम को फिर शमशीर की और वसाइल की बेसिकली हकीकत में ज़रूरत नहीं है, गो के उनका एहतमाम करना लाजमी है। वसाइल का एहतमाम करना ज़रूरी है, लेकिन उन पे डिपेंड करना ज़रूरी नहीं है। और जो है वो अगर आपकी खुदी स्ट्रांग है, अगर आप, जैसे हम बार बार कह चुके हैं, खुदी है क्या, बेसिकली खुदी अल्लाह ताला की ज़ात पे कामिल यकीन है और उसकी बुनियाद पे आप अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। तो जब ऐसा होता है तो फिर आपको वसाइल की ज़रूरत एज़ सच नहीं रहती, क्योंकि वसाइल खुद ब खुद आपके अरेंज हो जाते हैं। ये बात अचंभे की महसूस होती हैं, अजीबो-गरीब तिलिस्माती बातें मालूम होती हैं। ये बातें किस्से कहानियाँ लगती हैं, ये बातें महज़ एक किस्सा पारीना मालूम होती हैं कि जी अब आबा अजदाद के किस्से सुना के और सहाबा इकराम और नबी अलैहिस्सलाम और अहले बैत के वाक़या सुना के तो हम इन इन बातों को साबित करने की कोशिश करते हैं। वो बात गलत नहीं है और वो लाज़िमन उनके नक्शे कदम पे चल के और उनके सतह की खुदी को अपना के हम वही मोजज़ात अपनी ज़िंदगी में दोबारा से देख सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात वही है और मोजज़ात भी वहीं के वही हैं। लेकिन हम इस लायक नहीं हैं कि हमारे साथ मोजज़ात पेश आए। फरमाते हैं, नाचीज़ जहाने मोह परवीं तेरे आगे। ये जो पूरी दुनिया है, बेसिकली जहाने मोह परवीं तो शायराना अंदाज है। कहना ये चाहते हैं कि पूरा आलम, ज़मीन व आसमान, सातों आसमान, सातों ज़मीनें और माफ़िहा, जो कुछ इनके दरमियान है, सब का सब क्या है, नाचीज़ है। क्यों नाचीज़ है? वो आलम मजबूर है, तू आलम आज़ाद। ये तमाम जो आलमीन हैं, जो सैयारगान, ज़मीन, आसमान, कहकशाएँ, इवन जो दुनिया के मालो असबाब हैं, जो तमाम चीज़ें हैं, वो खुद ब खुद अपने आप किसी के लिए किसी भी काम की नहीं हैं और नुकसानदेह भी नहीं है, जब तक कि अल्लाह ताला की ज़ात करीम उनसे वो काम ना लेना चाहे। चीज़ आपके फ़ायदे में जाए या ना जाए, इसका फ़ैसला परवरदिगार ने करना है। ताहम इसका हुक्म नहीं है कि हम जलती हुई आग में हाथ डाल दें कि इसकी हुक्म होगा तो हम जलेंगे, हुक्म नहीं होगा तो हम नहीं जलेंगे। या हम अपने सामान की हिफाजत ना करें कि अल्लाह ताला के हवाले कर दिया, वो जाने, उसका काम जाने, ऐसा नहीं है। असबाब को इख्तियार करना ज़रूरी है और लेकिन उन पे एतकाद रखना ज़रूरी नहीं है। तो फरमाते हैं कि वो तमाम जो है, वो फरमाया एक और जगह पे, ये मालो दौलत दुनिया रिश्ता व पैबंद, ये मालो दौलत दुनिया, ये रिश्ता व पैबंद, बुतान वहम गुमा, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये तमाम चीज़ें, ये तमाम अशिया, ये जो हमारे इर्द गिर्द हैं, इवन हमारे दोस्त, हमारे रिश्ते नाते, हमारे पैबंद, हमारे कनेक्शंस, तमाम के तमाम क्या हैं, बुतान वहम गुमा, बुत हैं। बुत भी किस चीज़ के? वहम गुमान के। हमारा वहम है कि हालांकि वो बुत भी नहीं है। तो असल हकीकत क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह की ज़ात के सिवा किसी का आपको तसव्वुर ना हो
اور اس کی ذات کے علاوہ کسی پہ آپ کا اعتقاد نہ ہو، تو وہ تمام عالم آزاد، عالم مجبور ہے، تو عالم آزاد. ہم جو ہیں، انسان جو ہیں یا امت مسلمہ جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ عالم آزاد ہے. آزاد کیوں ہیں؟ کہ تمام دنیا کی جو چیزیں ہیں، سیارگان، زمین و آسمان، وہ خود بخود حرکت نہیں کر سکتے، خود بخود کچھ بھی نہیں، ان کی مرضی ہے ہی نہیں، ان کے اندر نفس نام کی چیز کا وجود نہیں ہے. لیکن امت مسلمہ یا انسان کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت رکھی ہے کہ وہ آزاد ہے. جن چیزوں کو فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، تو اس نے آپ کو آزاد رکھا ہے. آپ کو وہ فجور کا، فسق و فجور کا بھی شعور اس نے دیا ہوا ہے، اور آپ کو تقوی کی چیزوں کا بھی شعور اس نے دیا ہوا ہے. آپ کو آزادی حاصل ہے. آپ چاہیں تو جو ہے وہ فسق و فجور کی محفلوں کو، کی دنیا کو، ان چیزوں کو، ان کی کششوں کو اپنا لیں، اور چاہے تو آپ تقوی کو اختیار کر لیں، تو آپ آزاد ہیں. اگر آپ تقوی کو اختیار کرتے ہیں اور مرضی الہی اور منشا ایزدی کو سمجھتے ہیں اور اس کے مطابق اپنے آپ کو چلاتے ہیں، تو کچھ عجیب نہیں ہے کہ جو معجزات پہلے ہوتے رہے ہیں اولیاء کے ساتھ بھی، ابھی کل تک ان زمانوں میں بھی ہم بہت سے قصے سنتے ہیں اولیاء کے ساتھ جہاں پہ کرامات پیش آتی ہیں. تو یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، پرووائڈڈ کہ ہم اس کے لیے کوالیفائی کریں. ایک اور شعر کا انتخاب ہم نے کیا ہوا ہے، وہ ہے بڑا مشہور شعر ہے: میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. تو فرماتے ہیں اب یہاں فقیری سے مراد وہ حال حلیہ بنانا ضروری نہیں ہے، اور بلکہ قطعاً ضروری نہیں ہے، اور بلکہ غیر ضروری ہے کہ آپ جو ہے وہ ویسے اپنے پراگندہ حال میں اپنے حال حلیہ کو خراب کر کے اور کشکول تھام کے، اور وہ تصور نہیں ہے. جو لوگ اقبال کو سمجھنے سے قاصر رہ جاتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ لفظوں میں الجھ کے رہ جاتے ہیں، اس مفہوم کو، اس روح کو نہیں پڑھ پاتے جو اقبال جس کا وہ اظہار فرمانا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ امیری اور مال و دولت کو اکٹھا کرنا، اسباب کو اکٹھا کرنا، اور اس کے لیے بالکل دیوانہ ہو جانا، یہ میرا طریقہ نہیں ہے. بلکہ کیا ہے، میری دنیا میں درویشی ہے، میری دنیا میں صوفیانہ پن ہے. صوفیانہ پن کیا ہے؟ استغناء قلب ہے. صوفیانہ پن استغناء قلب ہے. استغناء قلب کیا ہے؟ کہ آپ دنیا و ما فیہا سے غنی اور بے نیاز ہو جاتے ہیں، ان کے پیچھے بھاگتے نہیں ہیں، ان کے پیچھے اپنے عقائد کو خراب نہیں کرتے، اور ان سے نگاہ ان کے اوپر نہیں جما لیتے جس سے کہ آپ کی نگاہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے ہٹ جائے اور چیزوں پہ آپ کی نگاہ آ جائے. اور فرماتے ہیں خودی نہ بیچ، یعنی اپنی فقیری کو دور کرنے کے لیے خودی نہ بیچ، امیر ہونے کے لیے خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. آپ کا غیور ہونا، آپ کا سیلف اسٹیمڈ ہونا، آپ کا اپنے آپ میں رہنا، یہ بیسک امیری یہ ہے، بیسک شہنشاہی یہ ہے، اور اسی میں رہ کے اپنا نام پیدا کرنے کا نام زندگی ہے. ہمارے ہاں جو اقبال کو تنقید کا نشانہ بنانے کی لوگ صحیح ناکارہ کرتے رہتے ہیں، وہ اصل میں اس کو کانٹیکسٹ میں لے جا کے یا تو دیکھنے کی وہ کیپیسٹی نہیں رکھتے، یا پھر ان کو اس کو دیکھنے کی توفیق نہیں ہے. میری سمجھ سے یہ بات باہر ہے، تاہم اتنا ضرور ہے کہ وہ اس کو صحیح کانٹیکسٹ میں رکھ کے نہیں دیکھتے. وہ اٹھ کے وہ شعر اٹھا کے لاتے ہیں جن کا مفہوم کچھ اور ہے، اور اس کو وہ پیش کسی اور طرح کرتے ہیں. جیسے وہ کہتے ہیں کہ اقبال نے کہا کہ اٹھا ساقیہ پردہ اس راز سے، لڑا دے ممولے کو شہباز سے. وہ مراد اس سے وہ نہیں ہے کہ آپ اسباب اختیار نہ کریں. آپ اپنی قرآن بھی کہتا ہے اپنے گھوڑوں کو تیار رکھو، اسلحہ کو تیار رکھو، دشمن کی تیاری کے ساتھ لڑنے کے لیے، اس کے ڈیفنس کرنے کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے. تو اس تیاری سے تو کوئی منع نہیں کر رہا. تو آپ جو ہیں وہ تیاری پوری رکھیں، اسلحہ بنائیں، ایٹامک بام بنائیں، جو چاہیں بنائیں. لیکن سوال تو یہ ہے کہ آپ کی جو نگاہیں ہیں وہ اللہ کریم کی ذات اقدس سے ہٹیں نہ. یقین آپ کا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہو، اعتقاد آپ کے اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر ہو. یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سنیں تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے بتر ہے بے یقینی. تھینک یو ویری مچ.